बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक लंबा सा व्लॉग, जिसमें मैं आपको आज सारे साउथ हॉल की सैर कराऊंगी और वहाँ दिखाऊंगी सारी चीज़ें, जो जो भी वहाँ पे चीज़ें बनती हैं। क्योंकि पाकिस्तान जब भी हम जाते हैं तो अक्सर वहाँ के लोग पूछते हैं कि अच्छा ये चीज़ें वहाँ मिल जाती हैं, जैसे ये खाने पीने की चीज़ें हैं, पकोड़े हैं, समोसे, जलेबियाँ और इस तरह की चीज़ें। मिठाइयाँ तो आम यहाँ हमारे करीब टूटिंग है, वहाँ पे भी मिल जाती हैं। लेकिन वो चीज़ें जो बन रही होती हैं लाइव, जैसे जलेबियाँ निकाल रहे हैं या पकोड़े समोसे तल रहे हैं या इस तरह की बाकी और भी बहुत सी चीज़ें, तो वो मैं आपको सारी दिखाऊंगी। और जो फिर वो शॉपिंग होती है, कपड़ों के बारे में भी बहुत पूछते हैं। क्योंकि यूरोप के जो बाकी कंट्रीज़ हैं जैसे जर्मनी वगैरह, वहाँ फ्रैंकफर्ट वगैरह में तो मिल जाते हैं इस तरह के कपड़े और चीज़ें। लेकिन ये कि जो इधर बाकी एरियाज़ हैं उनमें और बाकी जो कंट्रीज़ हैं उनमें इस तरह की चीज़ें इतनी ज़्यादा अवेलेबल नहीं हैं जैसे कि यहाँ हमारे यूके में, लंदन में मिल जाती हैं। तो यहाँ पे वो साउथ हॉल एक पूरा ही बाज़ार है पूरा। ज़्यादा तो वहाँ पे ये सिख कम्युनिटी है, लेकिन जे के पाकिस्तानी लोग भी काफ़ी हैं और काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं यहाँ पे। तो बल्कि मैनचेस्टर, बर्मिंघम और फिर एक ये हमारा जो है इधर ईस्ट वाली साइड पे, मुझे नाम उसका भूल गया है, वो वहाँ पे सारी चीज़ें इस तरह की मिल जाती हैं। ग्रीन स्ट्रीट, मुझे नाम याद आ गया। तो वहाँ पे ये कि पाकिस्तानी कपड़े भी और चीज़ें भी, तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो मैंने सोचा कि चलें मैं जाऊँ, मैं व्लॉग भी बनाऊँगी और सारी चीज़ें भी दिखा दूँगी आपको, और साथ साथ आपसे बातें भी करती जाऊँगी। तो व्यूअर्स, ये हमारा है रिचमंड पार्क, साउथ हॉल हम जा रहे हैं और ये बहुत बहुत ही बड़ा एक पार्क है। यहाँ पे हिरन होते हैं बहुत ज़्यादा, इस तरह से ही ये पार्क के अंदर फिर रहे होते हैं। तो इसके अंदर से रोड्स हैं, ये चौक की तरह की चारों तरफ को जाती है ये रोड, और 20 की इसमें होती है स्पीड। तो यहाँ पे ये कि वो हिरन, अब तो सर्दी आ गई है तो वो इतने नज़र नहीं आ रहे थे, लेकिन ये कि इस तरह काफ़ी इस तरह फिर रहे होते हैं हिरन, नज़र आते हैं आपको। और इस तरह के ये फिर वहाँ से रिचमंड पार्क से निकल के हम आगे आ गए हैं। रास्ते में जो जो भी बिल्डिंग्स आएंगी, जो जो फेमस आएंगी जगहें, और वो उनके बारे में भी मैं आपको बताती जाऊंगी और साथ में आपके साथ बातें करूंगी। तो व्यूअर्स, आज का व्लॉग इसलिए भी कुछ लंबा हो जाएगा क्योंकि एक तो इसमें चीज़ें आपको दिखा रही हूँ और दूसरी मैं आपसे करूँगी बातें, जो मैं काफ़ी अरसा से, जब से मैंने यूट्यूब चैनल बनाया है तब से मैं सोच रही थी कि एक सवाल जो मेरे से बहुत ज़्यादा किया गया है उसका मैं आपको जवाब दूं। ये एक बात जो मुझसे बहुत पूछी गई कि आपने यूट्यूब चैनल बनाया है और क्यों बनाया है, अच्छा कि तुमने भी बना लिया है, यानी इसी टाइप के, इसी तरह के बहुत से सवाल मेरे से किए गए। और मैं जो भी मुझे फ़र्दन मिलता रहा फ़ेस टू फेस भी जवाब दे देती थी, बता देती थी। फिर ये कि फ़ोन पे अगर बात होनी तब बता देना, या किसी ने अगर कमेंट्स में पूछना तो उसको बता देना। तो आज मैंने सोचा कि चलें, जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मुझसे किया गया है मैं उसका आपको जवाब दे ही दूँ। तो सबसे पहली बात मैं आपको बताती हूँ कि ये चैनल बनाने का मकसद क्या था, और मैंने आपको जवाब देना क्यों ज़रूरी समझा वो भी मैं आपको उसकी भी रीज़न बता देती हूँ। तो फिर सबसे पहले ये कि हम लोग गए हुए थे जनवरी में, मैं पाकिस्तान गई हुई थी हमारी पूरी फैमिली, और फरवरी में जब हम वापस आए तो आपको पता है कि जब भी जो भी यहाँ से पाकिस्तान जाते हैं बाहर के रहने वाले इन कंट्री से, तो पाकिस्तान चूँकि हमारा कंट्री है और हमें उससे मोहब्बत भी है, वहाँ की मट्टी से मोहब्बत है, वहाँ हमारे रिश्ते हैं, हमारे पेरेंट्स हैं, कोई बहन भाई हैं, रिश्तेदार ससुराल वाले, तो उनसे एक तो वैसे एक रिश्तों की तड़प होती है। दूसरा ये कि पाकिस्तान हमारा वतन है, वहाँ हम पैदा हुए पले बढ़े, तो शादियाँ हुई, फिर यहाँ पे आ गए, तो उससे उससे क्या है कि वो जो हमारे दिल के अंदर वतन की मोहब्बत है वो तो नहीं जाती, क्योंकि वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा भी है। तो होता क्या है कि जब वापस आते हैं तो कितने महीनों, पता नहीं मेरे साथ तो ये होता है हमेशा, शायद बाकियों के साथ भी होता हो कि वहाँ से आके मेरा तो दिल नहीं लगता यहाँ पे। कितने महीने मैं प्लान बनाती रहती हूँ कि मैं पाकिस्तान ही मूव हो जाऊँ, लेकिन फिर ये कि जब बच्चों की स्टडी का इनका सोचते हैं, क्योंकि बच्चे जो यहाँ पे पैदा हुए हैं वो यूज़ टू हो जाते हैं यहाँ के लाइफस्टाइल के, यहाँ की पढ़ाई के, तो फिर ये सोच के मैं
چپ کر جاتی ہوں، اور انہی سوچوں میں 6 مہینے ایسے گزر جاتے ہیں سوچنے میں، پلان بنانے میں، اور پھر اگلے 6 مہینے گزرتے ہیں تو پھر یہ کہ کوئی نہ کوئی چکر کسی نہ کسی موقع پہ پھر لگ ہی جاتا ہے۔ تو وہ یہ کہ پھر مشکل لگتا ہے بچوں کو لے کے جانا، کہ اگر بچے وہاں پہ سیٹل نہ ہوئے تو پھر کیا ہوگا، کہ پھر یہ کہ پہلے اپنا ملک چھوڑ کے یہاں پہ آئے اور پھر یہاں سے وہاں جائیں گے تو وہ کہ پھر دوبارہ سے نہ ہمارے لیے مشکل ہو جائے۔ اچھا، تو اب یہ میں بتا رہی تھی، آپ سے بات کر رہی تھی کہ جب ہم آئے واپس پاکستان سے تو یہاں پہ لاک ڈاؤن شروع ہو گیا جلدی ہی، تقریباً 1 مہینے کے بعد، اور وہ ایسا لاک ڈاؤن شروع ہوا کہ وہ 5-6 مہینے چلا۔ تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا تھا کہ ایک تو پاکستان جانا، اور دوسرا یہ کہ یہاں پہ عیدیں پڑھنے جانا، اور بہت سے فنکشنز ہوتے تھے کمیونٹی کے، ان کو اٹینڈ کرنا۔ پھر ہر سال ہمارا یورپ کا چکر لگتا تھا، ہر سال جرمنی جانا، وہاں پہ پھر اس کے بعد واپس آتے ہوئے ہالینڈ بیلجیم میں کہیں نہ کہیں 1 یا 2 نائٹ کا اسٹے کر لینا، وہاں کی اس کنٹری کی فیمس جگہیں دیکھ لینی۔ تو یہ کیا ہوا کہ جب آئے اور آ کے ایک دم سے گھر میں لاک ہو گئے تو اتنی زیادہ بوریت ہونی کہ مجھے بھی لگتا تھا کہ جیسے میں بھی ڈپریشن میں جانا شروع ہو گئی ہوں، کہ بچے گھر پہ ہیں، نہ کہ دن کا پتہ، نہ رات کا پتہ، نہ کہ گھر کی روٹین، نہ کھانے پینے کا پتہ، جب دل کیا کھا لیا، جب دل کیا سو گئے، جب دل کیا کام کر لیے۔ تو بس اسی طرح سے تو پھر مجھے میں سوچا کرتی تھی کہ ان دنوں میں چونکہ گھر پہ تھے اور کوئی اور کام نہیں تھا تو پھر میں یوٹیوب ہی دیکھنا یا ڈرامے دیکھ لینے یا کوئی اور باقی جو مذہبی پروگرامس ہیں وہ دیکھ لینے۔ تو پھر میں نے سوچا کہ چلیں کوئی ایکٹیویٹی کرنی چاہیے۔ تو ایکٹیویٹی پھر مجھے سب سے بہتر اس ٹائم یہی لگی، کیونکہ میرے بچے چھوٹے ہیں اور اس کی وجہ سے میں جاب باہر نکل کے کر بھی نہیں سکتی تھی، اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے تو بالکل بھی نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اب کچھ بچے بڑے ہو رہے ہیں تو میں سوچ رہی تھی کہ میں جاب کر لوں، اور مجھے ایک یہ بچوں کے لیے جو ہوتا ہے بیبی سٹنگ کی جاب بھی مل رہی تھی، اور ان کو کوئی ایکسپیرینسڈ مدر چاہیے تھی، یہاں قریب ہی تھی، 2 بچے تھے ان کے۔ تو لیکن یہ کہ میں اسی وجہ سے نہیں کر سکی کہ انہوں نے جب بھی جانا ہوتا تھا باہر، گورا گوری کی کپل تھا، ان کے 2 بچے تھے، تو پھر یہ کہ میں اپنے گھر کو اگنور نہیں کر سکتی تھی کہ میں اپنی جاب کے لیے گھر سے جاؤں، کہ وہ جب بھی کہیں کہ آنا ہے تو مجھے جانا پڑے۔ اس وجہ سے میں نے سوچا چلے میں کوئی ایسا کام کر لوں کہ جس میں یہ ہو کہ مجھے اپنے گھر میں ہی رہنا پڑے اور گھر میں ہی کوئی ایکٹیویٹی کروں۔ تو پھر یہ کہ میں نے سوچا چلیں جو مجھے کوئی کام آتا ہے وہ میں سکھاؤں یا میں وہ کروں کوئی اس طرح کی۔ تو وہ ایسی بس شروع میں مذاق میں ہی جس کو کہہ لیں کہ میں نے ایک ویڈیو بنائی اور اپلوڈ کر دی۔ تو پھر یہ کہ مجھے لگا کہ چلیں یہ میں کام کروں تو اس سے یہ کہ میرا دھیان بٹا رہے گا، کیونکہ جب آپ کوئی بھی کام سٹارٹ کرتے ہیں تو اس وقت آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ آگے جا کے آپ کو اس میں کیا مشکلات آ سکتی ہیں، یا یہ کہ آپ اس کو کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ بہرحال میں نے شروع کر دیا، میں نے سوچا کہ چلیں اگر مجھے کوئی ہنر آتا ہے، میں کچھ کر سکتی ہوں تو وہ میں کروں تاکہ اس سے کسی کا کچھ بھلا ہو جائے۔ تو یہ کہ میرا یہ ایک ماننا ہے، اور یہ میں سب کو ہی یہی کہتی ہوں، ایک یہ موٹیویٹ کرتی ہوں کہ اگر آپ کو کوئی بھی کام آتا ہے، چاہے آپ سلائی کڑھائی کریں، بیوٹیشن کا کوئی کام ہے، کوکنگ آتی ہو، کوئی ہوم ریمیڈیز آتی ہوں، یا کوئی دینی علم ہے آپ کے پاس، تو آپ اس کو لوگوں کو بتائیں، سکھائیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ ایک تو یہ کہ آپ کا ٹائم جو ہے وہ نکل جائے گا، آپ کو ایک ایکٹیویٹی مل جائے گی، آپ کا فائدہ بھی ہو جائے گا، اور دوسرا یہ کہ لوگوں کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ اور پھر یہ کہ اور سب سے آخری بات یہ ہے کہ اگر آپ یوٹیوب پہ کوئی کام کرتے ہیں تو آپ کا چینل مونیٹائز ہو جاتا ہے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اس کے پیسے بھی ملتے ہیں۔ لیکن مونیٹائز ہوتا کیسے ہے کہ اس کے لیے آپ کو 1000 سبسکرائبر، اور پھر آپ کے چینل پہ جو 4000 گھنٹے ویڈیو آپ کی لوگ دیکھیں گے، تو اس کے بعد آپ کو پھر یہ کہ آپ کا چینل جو ہوتا ہے وہ اس پہ یوٹیوب والے ایڈ چلاتے ہیں، تو پھر آپ کو یہ کہ کچھ نہ کچھ اس کی انکم ملتی ہے۔ تو ویورز یہ ہے سارا چکر، اور میں نے جواب دینا کیوں ضروری سمجھا وہ یہ تھا کہ میں تقریباً 3-4 ویک پہلے ایسے اپنے بیٹے کو اسکول چھوڑنے گئی، تو مجھے وہاں پہ ایک عورت ملی، محلے کی ہی تھیں، تھوڑی ایجڈ تھیں، اور مجھے کہتی ہیں کہ سنیا تم ہی یوٹیوب چینل بنا لیا، جیسے پنجابی میں کہتی۔ تو میں کہا ہاں جی باجی، تو کہتے اچھا بھائیوں دا کام نہیں لگیا۔ تو مجھے ان کی بات کی سمجھ نہیں لگی، میں نے کہا کیا مطلب بھائی کا کام نہیں لگا؟ تو کہتی ہیں کہ میرا بیٹا کہتا تھا یوٹیوب تے چینل بنائیے نا تے پیسے لب دینے۔ مجھے ان کی بات سن کے یقین کریں اتنا
गुस्सा भी आया, दुःख भी लगा और हँसी भी बाद में आई कि लोग क्या समझते हैं कि यूट्यूब पे आप ऐसे बैठे हैं और एक वीडियो डाल देंगे या 2-4 डाल देंगे तो आपको वो पैसे मिलने लग जाएँगे। यानी कि लोगों को इल्म नहीं होता, किसी बात का पता नहीं होता और बस वो जो मुँह में आई वो बात कर देते हैं। तो ये बात नहीं होती। मैंने आपको इसी वजह से डिटेल से बता दिया कि 4000 घंटे 4000 आवर्स ये कम टाइम नहीं है, तकरीबन ये 2,46,000 मिनट बनते हैं। इतने मिनट्स आपकी वीडियोस देखी जाएं तो फिर कहीं जाके क्या करता है होता है कि आपको वो मिलता है, इस पे पैसे मिलते हैं। और साथ ये कि 1000 सब्सक्राइबर करना भी आसान काम नहीं है। ये वही लोग कर सकते हैं जिनका फेसबुक पे या इस पे जो ये व्हाट्सएप वगैरह पे अच्छा एक बना हो, आपका इमेज अच्छा बना हो, तो लोग आपको जानते हों, तो फिर ये कर सकते हैं। इसके लिए काफ़ी टाइम चाहिए होता है। और फिर ये कि मैं अब आपको साथ साथ ये बाज़ार में तो हम पहुंच गए हैं और बातें भी साथ साथ होती रहेंगी। तो जैसे ही मैं किसी शॉप पे जाऊंगी तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और फिर ये कि इसके लिए एक जो हाउस वाइफ है या एक बच्चों की मदर है, उसके लिए ये चैनल चलाने आसान काम नहीं। इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। पहले तो एक घंटे की तैयारी जो होती है उसकी वीडियो की, वो करनी होती है। और उसके बाद फिर ये कि वो जो सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो दिखाना, पहले सारी तैयारी करनी, चीज़ें रख के। और फिर 1 घंटे की जो रेसिपी होती है खाने की, जो 1-1.5 घंटे में तैयार होता है, उस वीडियो के क्लिप्स को मैं 10 से 12 मिनट में कन्वर्ट करती हूँ। उसके बाद उसमें वॉइस ओवर करना। फिर कभी कभी वीडियो के सेंटर में क्या होता है कि कोई ऐसा लफ्ज़, ऐसा वर्ड या कोई जुमला मुंह से निकल जाता है, या कभी कभार ये कि वॉइस ओवर करते करते बीच में कोई फ़ोन आ गया, बेल हो गई, तो इस तरह से बाज़ औक़ात ऐसी डिस्टर्बेंस होती है कि वो पूरी वीडियो जो होती है वो मुझे दोबारा से वॉइस ओवर करनी पड़ती है। कभी 4-4, 5-5, 6-6 दफ़ा मैं वॉइस रिकॉर्ड करती हूँ। फिर उसके बाद वो जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं सारे, वो इंग्लिश में उसके ऊपर स्क्रीन पे लिखना। और फिर उसके बाद उनको टैग करना, थंबनेल बना के लगाना। तो ये कोई आसान काम नहीं, इसमें काफ़ी टाइम लगता है। और बाज़ का ऐसे होता है कि 2-2 दिन एक वीडियो को लग जाते हैं। तो फिर उसके बाद तब आपको जाके एक वीडियो नज़र आती है। वो कहती है ना, या राह पे आ जाने या वाह पे आ जाने। तो हम लोगों को क्या करते हैं, हम तो इग्नोर करके चले जाते हैं। लेकिन जो यूट्यूबर्स हैं, जो बनाते हैं, उनको पता है कि इस काम के लिए कितनी ज़्यादा मेहनत दरकार होती है और कितना टाइम चाहिए होता है। इससे ये कि बाज़ का तो मेरे से भी नहीं होती, 3-3, आपको पता है 3-4 दिन मेरे से वीडियो मैं अपलोड कर ही नहीं पाती। घर में बिज़ी होती हूँ बच्चों के साथ या कुछ कर रही होती हूँ। तो ये कि ये सारा है काम जो करती हूँ मैं, इसलिए मैंने आपको बताया है। और फिर ये बात है कि अगर इतना कुछ करने के बाद, इतनी मेहनत के बाद, अगर यूट्यूब आपको कुछ पैसे दे भी देता है तो इसमें कौन सा बड़ी बात है। ये पैसे किसी की जेब से तो नहीं जाने होते। और ना ही आपका या किसी का भी कुछ नुकसान होता है। ये मैं अपने व्यूअर्स को नहीं कह रही, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है या वीडियोस को देखते हैं। आप लोगों की तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, बहुत अच्छे कमेंट्स आपके आते हैं। और बल्कि मुझे इतना ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, मोटिवेट करती हैं। मेरी फ्रेंड्स हैं, मिलने जुलने वाले हैं, स्पेशल फ़ोन करती हैं मुझे, वो मशवरे भी देते हैं कि इस तरह किया करो, ये किया करो। तो ये कि अच्छी बात है, अल्लाह ताला उन सबको जज़ाए खैर दे। तो व्यूअर्स, ये बातें तो होती रहेंगी, बीच बीच में मैं फिर अपने टॉपिक पे वापस भी आ जाऊंगी। तो ये जो सूट आपको मैं दिखा रही थी, ये लीलन के सूट हैं, 20-20, 25-25 पाउंड के लगे हुए थे, अच्छे सूट थे। और ये एक ब्लैंकेट था, ये भी 80 पाउंड का ये दे रहा था। तो मैंने इसको कह के, तो इसके मैं ये बुर निकाल निकाल के देख रही हूँ इसकी। व्यूअर्स, ये होता क्या है कि मुझे भी है फीवर है थोड़ा सा, और मुझे एलर्जी है इन चीज़ों से। तो मेरे हस्बैंड तो डुवेट ही यूज़ करते हैं, वो रज़ाई जो होती है। तो ये कि कंबलों की ज़रूरत पड़ती है, घर में कोई मेहमान आ जाए, या वैसे भी ये कि हर साल जैसे पाकिस्तान में तो होता था कि वो रज़ाइयों में रुई भरवा के तो उनको वो सारा रिफ़्रेश कर लेते थे। तो यहाँ पे ये कि जो ब्लैंकेट वगैरह होते हैं इनको हम वॉश ही करवा सकते हैं। तो इसलिए ब्लैंकेट अच्छा था, इसने मुझे 65 में दे दिया, 80 का दे रहा था। और वही हर जगह रोना, जहाँ पे भी हम दुकानों पे गए, हर शॉप पे यही बात कर रहे थे कि बाजी बहुत कम मंदा है, कोई गाहक ही नहीं आया, तुसियो सुबह दे। वो जैसे भी है यहाँ पे, क्योंकि एशियन कम्युनिटी है बहुत ज़्यादा, तो फिर उर्दू में और पंजाबी में ही हम लोग ज़्यादा बात करते हैं। ज़रूरत नहीं पड़ती कि इंग्लिश में ही बात की जाए।
तो इस वजह से कि ये सारे बता रहे थे, तो फिर ये ब्लैंकेट मुझे चाहिए था, ये मैंने ले लिया। और फिर ये चूड़ियाँ भी लगी हुई थी बड़ी अच्छी, लेकिन ये कि मैं क्योंकि पाकिस्तान से होके आई थी तो फिर अभी ज़रूरत भी नहीं थी, बहुत ज़्यादा मेरे पास ज्वेलरी और चीज़ें पड़ी हुई हैं, तो इस वजह से मैंने ये नहीं ली। लेकिन ये मैं आपको दिखा रही हूँ, स्पेशली अपने रिलेटिव्स को जो जर्मनी में रहते हैं वो अक्सर पूछते हैं, उनको मैं कहती हूँ कि आप लोग आया करें जब, तो यहाँ पे आके शॉपिंग कर लिया करें। ये एक एक दो दो पाउंड के 3 पाउंड के सेट थे, सस्ते भी हैं और अच्छे भी हैं, और सारे सूटों के साथ मैच हो जाते हैं। छोटी बच्चियों के भी सेट थे। तो व्यूअर्स, ये मैं यहाँ पे ब्लैंकेट अपना रख के वेट कर रही हूँ अपने हस्बैंड का, क्योंकि वो गाड़ी पार्किंग में लगाने के लिए गए थे। और ये कि यहाँ पे फिर इसको साथ उठा के ब्लैंकेट को फिरना मुश्किल था। आपको पता है बाज़ार में जब वो करनी हो तो सामान उठा के मुश्किल लगता है कि साथ साथ लेके फिरें। तो फिर हमने वेट किया कि वो आएँ और जो जो हम चीज़ें बाय कर रहे हैं सामान, तो वो साथ के साथ गाड़ी में रखते जाएं। और यहाँ पे मुझे पड़ने वाली थी डांट, क्योंकि मैं घर से भला क्या कह के आई थी कि झाड़ू लेना है 100 से, और घोटना जो होता है साग को घोटने वाला वो लेके आना है। तो फिर वो मुझे इसी तरह ही कह देते हैं कि तुम घर से क्या कह के आती हो, और फिर वहाँ पे जाके तुम्हें सारी चीज़ें याद आ जाती हैं कि मेरे घर में ये भी नहीं है और वो भी नहीं है। तो व्यूअर्स, चलें बाद में ये तो देखेंगे। अभी तो हम यहाँ पे आए हुए हैं और देखते हैं कि आगे कौन कौन सी चीज़ें हैं जो ख़रीदनी हैं। और जो जो चीज़ें, मेन मकसद तो यही है कि ये आपको दिखाऊं चीज़ें। तो ये व्यूअर्स, यहाँ पे ये अफ़गानी जो हैं कैप, इनकी थी ये शॉप। शलवारें कमीज़ें थी, लेकिन आजकल इनका बहुत ट्रेंड चला हुआ है। आपको पता है, सबको ही पता है, अर्तुगरुल गाज़ी जो ड्रामा चल रहा है पाकिस्तान में, तो उसमें उसका ये फ़ैशन बहुत ज़्यादा इन है। जब मैं पाकिस्तान भी गई थी और वहाँ पे भी हमने शादी जो अटेंड की, तो उसमें क्या था कि उसमें भी इसी तरह के वो पहने हुए थे, ये जो माथा पट्टी होती है, और गले में पहनने वाले इस तरह के जो अफ़गानिस्तान की होती है ज्वेलरी, बड़ी अच्छी लगती है, नाइस लगती है। और ये जो टर्की में भी पहनती हैं, जो वो हीरोइन ने पहनी होती है, तो वो बहुत इन थी, वो बड़ी मिल रही थी यहाँ पे। और फिर ये शिफॉन के भी सूट थे, और इनकी भी तकरीबन कोई 35 का, 45 का, 70 का, 80 का था। तो मैं ज़्यादा काम वाले सूटों की तरफ नहीं गई, क्योंकि मुझे सूट काम वाले चाहिए ही नहीं थे। मेरी प्रॉब्लम क्या है व्यूअर्स, कि मैं जब भी जाऊँ पाकिस्तान में, तो मेरे साथ क्या होता है कि मैं ज़्यादा शिफॉन के सूट और इसी तरह के सूट बना के ज़्यादा ले आती हूँ। और फिर मेरे पास लीलन के और कॉटन के जो सूट हैं वो कम होते हैं। तो मुझे तो खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे, जहाँ कहीं भी अफ़सोस के लिए जाना पड़ता है किसी की ताज़ियत के लिए किसी के घर, तो मैं सोच रही होती हूँ कि मैं सूट कौन सा पहनूं, क्योंकि फिर वो अच्छा भी नहीं लग रहा होता, अगले को भी नहीं पसंद आता कि अगर हम इस तरह ज़र्क बर्क और चमक दमक वाले कपड़े पहन के चले जाऊँ। तो मुझे हमेशा यही होता है कि लोगों पे को शादियों पे और फंक्शंस पे जाने के लिए कपड़े ढूंढने पड़ते हैं, और मुझे ऐसी चीज़ों के लिए ढूंढने पड़ते हैं कि मुझे सादा और सिंपल सूट मिल जाएं, ताकि मैं जा सकूं। और कहीं ऐसे अयादत की तो खैर नहीं बात, बंदा चला जाता है, लेकिन ताज़ियत वगैरह का होता है कि अगर किसी की वफ़ात हो गई है, तो फिर अफसोस पे ये कि सिंपल ही कपड़े अच्छे लगते हैं, ख़ुद को भी नहीं अच्छा लग रहा होता, और फिर दूसरों को तो जिनकी घर जाना हो उनको और ही बुरा लगता है। तो व्यूज़, चलें बातें हो रही हैं साथ साथ। ये थे स्ट्रोलर, अच्छे लगे हुए थे, ये भी कोई 10 पाउंड के 3 थे। और कुछ ये कि जो अच्छे वाले गरम थे वो 10 से 12 पाउंड के थे। और ये सादा थे, क्योंकि स्ट्रोलर ठंड लगती है, मेरे पास गरम भी हैं, मुझे पसंद हैं, लेकिन कभी कभार क्या होता है कि जब आपने चलना हो, वॉक करनी हो, तो फिर ये कि आप जो गरम होता है स्कार्फ स्ट्रोलर, वो नहीं आप ले सकते। उसके लिए इसी तरह का बारीक ही सही रहता है, क्योंकि चलते हुए आपको थोड़ी ये कि गर्मी भी महसूस होती है, सांस भी चढ़ती है, तो इस वजह से ये कि फिर गरम जो होते हैं वो लेके जाना थोड़ा लगता है मुश्किल। लेकिन ये कि सर्दी में अगर आप निकलें तो उसके लिए अच्छा है कि आप गरम ले लें। उससे ये कि आपका हेड भी कवर होता है, साथ ये कि कानों को, कान और गर्दन भी जो होती है आपकी नेक, उसको भी थोड़ा वार्म लगता है, और फिर ये कि सर्दी से भी बचाव हो जाता है, पट्ठों वगैरह की अगर प्रॉब्लम हो।
تو اس کے بعد ہم آگے ہیں، یہ جی جولری کی ہے شاپ۔ تو جولری بھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں، ہر طرح کی یہاں پہ جولری ہے، جو یہ فینسی ہوتی ہیں، چوڑیاں، کڑے، اس طرح کی بھی ہیں، اور دوسری وہ جو پہننے والے سیٹ ہیں وہ بھی سارے ہیں، ہر طرح کی یہاں پہ۔ آج کل مالا کا فیشن چلا ہوا تھا، جو بھی میں نے زیادہ شاپس پہ دیکھا تو وہ جو مالا والا ہوتا ہے، لمبی مالا، اور ساتھ اس کے جھمکے، جو ایئر رنگ، اور ساتھ اس کے باقی جو ہوتی ہیں یہ ٹکا وغیرہ، اس طرح کی چلی ہوئی تھی، زیادہ نظر آ رہی تھی دیکھنے میں، یہ ساری چوڑیاں اور تھے باقی جولری۔ تو یہ کہ جرمنی والے جو بھی دیکھیں گے تو وہ ضرور کہیں گے کہ یہ چیزیں کیونکہ ملتی ہوں گی وہاں پہ بھی، لیکن میں جتنی دفعہ جرمنی گئی ہوں مجھے اتنی بڑی شاپس نظر نہیں آئیں، زیادہ بڑی۔ تو یہ میری سسٹر تھی ساتھ، تو یہ لے رہی تھی پائل، اس کو پائل بہت پسند ہے، پسند تو مجھے بھی بہت ہے، لیکن میرے پاس آلریڈی کافی تھیں، اور لیکن اس کو جس طرح کی چاہیے تھی تو وہ یہاں پہ تھی اویلیبل، اور ویسے مہنگی ہی کافی دے رہا تھا، 29 کی تھی ایک جوڑی پائل کی، تو اس 25 میں پھر اس نے خرید لی، اس نے ان کو اچھی لگی تو لے لی۔ اور یہ اس طرح کی بینگلس تھیں ساری، چوڑیاں اور کڑے تھے، اور یہ جو امریکن جولری ہوتی ہے یہ والی تھی ساری جولری، کافی اچھی تھی، خوبصورت تھی۔ کوئی 20 پاؤنڈ کا تھا، 25 کا، کوئی 50 کا تھا، کوئی 40 کا تھا، سیٹ جیسے تھے، ڈفرینٹ ان کی پرائسز تھیں۔ تو یہ کہ میں پوچھتی بھی رہی قیمتیں ساتھ ساتھ، تو چونکہ یہ کہ میں نے ابھی تو مجھے جولری نہیں چاہیے تھی، کچھ چیزیں لی ہیں، کچھ سیٹ میں نے خریدے ہیں، تو وہ اچھے لگے ہوئے تھے، اور یہ کہ وہ اتنے بہت زیادہ مہنگے بھی نہیں تھے۔ انہوں نے بھی کہتے کہ یہ کرونا اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے آفر لگائی ہوئی ہے ہم نے، تو اس وجہ سے ہاف پرائس میں کیے ہوئے ہیں، تو وہ میں نے پھر خرید لیے تھے، کیونکہ جولری کا کیا کہ جتنا بھی خرید لیں، میں زیادہ تو گولڈ کا ہی کوئی سیٹ میچ ہو جائے تو پہن لیتی ہوں، لیکن یہ دوسری بھی پہنتی ہوں، تو پھر بھی جتنی مرضی جولری خرید کے رکھ لیں، تو جب بھی کوئی فنکشن آ جائے پھر کیا ہوتا ہے کہ جولری نہیں میچ ہو رہی ہوتی، کسی کا کلر نہیں میچ، کیونکہ گولڈن میں بھی آج کل اتنے کلرز ہیں، کوئی ڈل گولڈ میں آتا ہے، کوئی وہ برائٹ گولڈن ہوتا ہے، تو پھر اس حساب سے کبھی سوٹ ڈل ہوتا ہے تو جولری آپ کے پاس برائٹ ہے، جو جولری ڈل میں ہے تو وہ سوٹ کے ساتھ میچ نہیں ہو رہی ہوتی۔ اور آج کل تو ویسے بھی جیسے گرین ہے، پنک ہے، فروزی ہے، ہر طرح کے سٹونز کے ساتھ جولری، پرپل، بلو، میرون، سارے کلرز کی ملتی ہے، تو وہ اچھی لگتی ہے۔ تو ان کے اچھے سیٹ تھے، وہ ایک چوپر والے بھی سیٹ لگے ہوئے تھے، وہ بھی خوبصورت تھے۔ تو یہ 50 کے، 60 کے، 80 کے، 120 کے اور 100 کے، اسی طرح کے تھے سیٹ۔ اور ویورز یہ تھے کھدر کے سوٹ، یہ بھی بہت اچھے لگے ہوئے تھے، یہ دے رہے تھے یہ 35 کا، اور کچھ تھے 30 میں، اور ایک دو شاید میرا خیال 25 کے بھی تھے، لیکن لیلن کے تھوڑے سستے تھے اس سے کھدر کی نسبت، اور کھدر کے اچھے تھے سوٹ ان کے، اور گرم بھی تھے۔ کھدر جو لوگ پہنتے ہیں، میں پہنتی ہوں سردیوں میں، تو مجھے پتہ ہے کہ اس میں یہ کہ آپ کی باڈی وارم رہتی ہے اور پرسکون سا لگتا ہے، ایسے اوپر جرسی بھی پہننے کی آپ کو ضرورت نہیں ہوتی۔ گھروں میں تو خیر پہنتے بھی نہیں جرسیاں، یہاں پہ عادت بھی نہیں ہے، کیونکہ ٹھنڈ لگے تو ہیٹنگ آپ لوگ آن کر لیتے ہیں، تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے کہ ضرورت نہیں محسوس ہوتی کہ جرسی پہنی جائے۔ تو ویورز یہ بھی تھے لیلن کے سوٹ، یہ بھی اچھے لگے ہوئے تھے تو مجھے یہ بھی پسند آئے سوٹ، تو میں نے کچھ سوٹ خریدے یہاں پہ وہی کہ لیلن کے، اور جو مجھے لگ رہے تھے اچھے، تو اس وجہ سے میں نے 2-3 لے لیے، اور جو بچوں کے تھے کپڑے، اور بہت خوبصورت اور بہت ہی پیارے جو لگ رہے تھے، بیوٹیفل تھے، اور وہ جو بچوں نے پہنے ہوتے ہیں وہ تو جو ڈمی پہ لگائے وہ اتنے پیارے لگ رہے تھے دیکھنے میں ہی۔ تو یہ کہ فینسی سوٹ تو جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ میرے پاس بھی ہیں، بچوں کے پاس بھی ہیں، میری بیٹی کے پاس، پرابلم یہ کہ اب کوئی فنکشن نہیں آ رہا، دل چاہ رہا تھا لینے کو، لیکن اسی وجہ سے نہیں خریدے یہ والے سوٹ اس طرح کے، کیونکہ ایک تو پاکستان سے کافی میں بنا کے بھی لے آئی تھی، اور دوسرا یہ کہ اگر نہ بھی پاکستان کا جلدی چکر لگے 1 سال کے بعد، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ادھر سے بھی جو فنکشنز آتے ہیں، عیدیں وغیرہ، تو ان پہ ہم لوگ یہاں سے بھی بائی کر لیتے ہیں، لیکن چونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب کچھ ہی بند پڑا ہوا تھا، کوئی نہ شادیاں آ رہی ہیں، شادیوں میں بھی یہ کہ
पहले उन्होंने 30 कर दिए थे लोग कि 30 से ज़्यादा ना आएँ, फिर उससे भी कम कर दिए। और अब तो ये कि जो 6 पीपल हैं वो एक जगह पे नहीं हो सकते, 2 डिफरेंट घरों में रहने वाले इकट्ठे नहीं हो सकते। तो फिर ये कि अगर इतने कम लोगों को इनवाइट करना, तो उसमें तो जो रिश्तेदार होते हैं बहुत करीबी, वो ही आएँ, तो फिर इतने लोग तभी पूरे हो जाते हैं। तो जो फिर मिलने मिलाने वाले या फ्रेंड्स वगैरह हैं, तो उनको तो फिर बेचारे लोग इनवाइट ही नहीं कर सकते। तो ये किस वजह से फैमिली में भी कोई इस तरह की शादी आ नहीं रही थी कि जिसमें हमारा जाना ज़रूरी हो। तो फिर इस तरह के सूट बहरहाल नहीं हमने ख़रीदे। तो लीलन के थे सूट और खद्दर के थे, वो मैंने लेने थे, वो मुझे ज़रूरत भी थी, वो मैंने देखे मुख्तलिफ़ दुकानों पे जाके। ये ब्लैक कलर का था, लीलन में था सूट, अच्छा लग रहा था इसका प्रिंट। और ये कि इसका ऊपर वो जो जिस तरह का ये गोल्डन गोल्डन सा होता है ना, ये इस पे ऊपर प्रिंट हुआ हुआ था। तो मुझे अब ये इसका था कि ये कहीं उतर ना जाए ना, ख़राब ना हो जाए। तो वो बता रहा था दुकानदार कि नहीं, ये इसका ख़राब होने वाला नहीं है, आप इसको हैंड वॉश करें। तो ये कि मशीन में, फिर मेरी मशीन में जो सिस्टम है उसमें हैंड वॉश का भी है। तो वैसे ये कि हाथ से तो मैंने कभी नहीं धोए कपड़े, मशीन में ही धोती हूँ, लेकिन उसको ये कि हैंड वॉश पे चला देती हूँ तो फिर वो वॉश हो जाते हैं। तो अब ये लिया तो है, आप देखेंगे कि इसका क्या हिसाब रहता है। और फिर ये कि अगर उतरेगा तो खैर इतना महंगा तो सूट नहीं है, ख़राब होगा तो फिर आइंदा नहीं ख़रीदेंगे। तो ये एक और थी ज्वेलरी की शॉप। तो यहाँ पे हम आए, यहाँ पे हमने कुछ सेट भी ख़रीदे, जो मैं आपको बता रही थी कि जो मैंने लिए थे सेट। तो यहाँ पे भी फिरते रहे, चीज़ें देखती रही। फिर मैंने वो जो भी था ज्वेलरी, मैंने कहा चले मैं वीडियो बनाऊँ। बात शॉप पे तो होता है कि शॉपकीपर नहीं परमिशन देते, लेकिन अक्सरियत जो है वो अच्छे ही हैं। उन्होंने तो यही कहा कि ठीक है आप बना लें। ये व्यूज़ देखें जो मैं आपको बता रही थी माला का, तो ये मुझे बड़ी अच्छी लगी हैं, इस तरह के स्टाइल में ना, अच्छी बहुत प्यारी। और न्यू डिज़ाइन इनके आए हुए थे और अच्छे लग रहे थे। तो ये कि अब के पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं है इनका। पाकिस्तान में भी मैं मार्केट्स में गई हूँ, मैं आपको बता रही थी जनवरी फरवरी में मैं थी पाकिस्तान में, और काफ़ी मैंने मार्केट्स का विज़िट किया। लेकिन वहाँ पे भी तकरीबन ये कि 5,000 का सेट, 6,000 का, 7,000 का, 12,000 का, 15,000 का मैंने ख़रीदे हैं। और मेरे पास बहुत थी ज्वेलरी। और मैं किसी दिन आपको एक ऐसा व्लॉग बनाऊंगी कि जिसमें मैं आपको अपनी ज्वेलरी भी दिखाऊंगी, जो मैंने पाकिस्तान से बाय की हुई है वो भी, और यहाँ से जो बाय की थी वो भी। उसमें भी काफ़ी ज़्यादा मेरे पास, अगर अंदाज़न मैं आपको बताऊँ तो मेरे पास 50 के करीब सेट होंगे, या शायद इससे भी ज़्यादा हों। बहरहाल मैं आपको दिखाऊंगी किसी दिन, ऐसा ही एक व्लॉग बनाऊंगी अपनी जो घर की जो ज्वेलरी है उससे, ये कि आपको अंदाज़ा होगा पसंद पसंद का भी। पहले तो मुझे बड़े बड़े सेट बहुत अच्छे लगा करते थे शादियों पे पहनने के लिए, लेकिन ये कि अब थोड़ा मुझे लगता है कि थोड़े सिंपल हों, सादा, शायद गोल्ड के पहनती हूँ और वो बहुत बड़े बड़े नहीं होते। तो इस वजह से ये कि फिर आदत भी नहीं रहती। लेकिन अब अभी भी अगर कोई शादी वगैरह हो तो फिर अच्छे लगते हैं पहने हुए। तो व्यूज़ ये देखें, ये इस तरह की मैं कह रही थी, ये मुझे बहुत अच्छी लगी चीज़ें ना, जो मैं आपको कह रही थी। वो जो टर्की का ड्रामा जो है औरतुल गाज़ी में, इस तरह की ज्वेलरी उसमें पहनी हुई है। वो हीरोइन काफ़ी उसकी मशहूर हुई है। और उसको फिर आपको पता है कि जब भी कोई नया ड्रामा आए, कोई मूवी आए, कोई ऐसा चीज़ आए, तो वो फिर ये कि जो भी फैशन में हो वो फिर ट्रेंड में आ जाती है, फिर वो चलती है और लोग पसंद करते हैं, पहनते हैं उसको। तो उस ड्रामे की वजह से मैंने देखा उस तरह के ये लिबास भी थे और चीज़ें भी थी इस तरह की, और जो उस स्टाइल के कपड़े भी थे। तो ये मुझे अच्छे लग रहे थे। लेकिन ये कि ये ज़्यादातर बच्चियों ने अगर पहने हों, या ये कि जो यंग जनरेशन है बच्चियाँ, उनको ज़्यादा अच्छे लगते हैं पहने हुए। तो फिर इस वजह से, और भी फिर ये शॉप थी एक कपड़ों की, ये थोड़े फैंसी से सूट इनके पास सिंपल भी थे, और ये कि इनके पास फैंसी भी थे। और तकरीबन तकरीबन मैंने देखा जो ज़्यादा सेल ही लगी हुई थी। और वो ये जो शॉपकीपर ये बता रहा था कि सिस्टर पहले तो हम लोग डबल प्रॉफिट में भी सेल कर देते थे कपड़े, तो काफ़ी अच्छी सेविंग हो जाती थी। सेविंग नहीं, ये कि हमें प्रॉफिट अच्छा हो जाता था। तो लेकिन अब क्या है कि अब ज़ाहिर है शॉप्स जिनकी अपनी नहीं है, जिन्होंने दुकानों के रेंट देने होते हैं, तो वो दुकान का रेंट भी निकालना, फिर घरों के किराए और बाकी जो भी घर के खर्चे और चीज़ें, तो कहते हैं कि अब हम 1/3 पे भी देते हैं कि अगर चौथा हिस्सा में प्रॉफिट हो रहा है तो इस तरह भी बेच देते हैं। तो ये कि लॉकडाउन की वजह से सबके बिज़नेस
ہوئے ہیں، بہت افیکٹ ہوئے ہیں۔ تو یہ کہ سن کے لوگوں کی باتیں اور کاروبار کے حالات دیکھ کے دکھ بھی ہوا، اور دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے حالات بہتر کر دے، کیونکہ پاکستان میں بھی یہی حال ہے، وہاں بھی سننے کو ملتا ہے۔ یہاں تو چلیں ان کنٹریز میں تو کافی آپ کو فیسلٹیز ہیں، جیسے جرمنی میں، یہاں UK میں لوگ جو بھی ٹیکس دیتے تھے انکم کا، ان کو گرانٹ مل گئی، گورنمنٹ نے اپنے لوگوں کو بھوکا نہیں مرنے دیا۔ اور پھر یہ کہ بچوں کے جو ہوتے ہیں بینیفٹس وغیرہ ان میں بھی گزارا ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ کہ پاکستان جیسے کنٹریز کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بہت مشکل ہے سروائیو کرنا، چیزوں کو مینیج کرنا۔ تو اللہ سب پہ فضل کرے اور رحم کرے۔ تو ویوز چلیں جی، پھر کے اب ہم تھک گئے تھے، سوٹ دکھائے میں نے آپ کو، جویلری دکھائی، چیزیں، بلینکٹ اور باقی چیزیں جو بھی آپ دیکھتے رہے ہیں۔ اب یہ آگے ہیں ہم جلیبیوں کی شاپ پہ، اور یہ بالکل ویورز پاکستان کی طرح کا یہاں پہ انوائرمنٹ ہے۔ یہ روڈ کے اوپر ہی اس طرح دیکھیں فریش جلیبیاں نکال رہے تھے، اور یہاں سے ساتھ کے ساتھ نکال کے، اور لوگ کیوں میں کھڑے تھے اور لائن تھی، اور لائن میں لگ کے تو پھر لے لی ہم نے بھی جلیبیاں۔ اور میں نے ویڈیو بھی بنائی، جو کہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ چلیں میں آج آپ کو یہ چیزیں دکھاؤں گی۔ یہ پاکستان میں تو یہ چیزیں بہت کامن ہیں، کیونکہ وہاں تو ان چیزوں کا کوئی نوٹس بھی شاید نہیں لیتا، کیونکہ ایک نارمل چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، بن رہی ہیں، تو اتنی اس میں نہیں آتی۔ تو جب ان کنٹریز میں ہم رہتے ہیں، یورپ، امریکہ، کینیڈا، UK، جرمنی، آسٹریلیا، تو یہاں پہ یہ چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں آپ کو دل چاہتا ہے ان چیزوں کو دیکھ کے، آپ کو اپنا کنٹری بہت یاد آتا ہے، تو دل بھی چاہتا ہے کہ یہ چیزیں ہوں، ہم جائیں۔ میرا بھتیجا جب میں جرمنی گئی ہوئی تھی تو وہاں پہ ایک تھا فیسٹیول ٹائپ پروگرام تھا، تو وہاں پہ میرا بھتیجا تھا چھوٹا، تو اس نے 3 سموسے کھا لیے۔ تو میرے ہسبینڈ نے بتایا کہ یہ بیمار ہی نہ ہو جائے، کیوں؟ صرف اس لیے کہ وہاں پہ یہ چیزیں اویلیبل نہیں ہیں، جہاں پہ وہ رہتے ہیں ایزر لون والی سائڈ پہ، وہاں پہ اس طرح کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے کہ روڈ پہ اس طرح مل رہی ہوں جلیبیاں یا یہ سموسے مل رہے ہوں۔ تو وہ بچے تھے، پاکستان سے آئے تھے، اور اس نے کافی دیر کے بعد وہ دیکھا پاکستان والا ماحول، اور اس طرح گرم گرم یہ چیزیں مل رہی ہیں، تو اس کو بڑا اچھا لگا۔ تو وہ پھر یہ کہ جو چیز انسان کے پاس ہوتی نہیں، اویلیبل نہیں ہوتی، تو وہ جتنا مرضی یہاں پہ فروٹ ہے، الحمدللہ شکر ہے خدا کا، چیزیں ہیں ساری، لیکن پھر بھی یہ کہ جو چیز وہ آپ کے لیے اہم وہ ہوتی ہے جو آپ کو آسانی سے اویلیبل نہ ہو۔ تو یہاں سے ویورز میں نے لیے سموسے اور ساتھ لی جلیبیاں، اور اس کے بعد ہم آگے جی یہ چائے والا پہ۔ تو یہ جی بڑی ہی ان کی اچھی اور مزے کی چائے، ہم لوگ تھکے ہوئے بھی تھے، اور پھر یہ کہ تھوڑا سا ہم نے سوچا کچھ کھا پی لیں، تو وہ جو چیزیں بھی ہم لے کے آئے تھے جلیبیاں وغیرہ، وہ بھی یہاں پہ آ کے بیٹھ کے ہم نے کھائیں۔ اور پھر میں نے سوچا کہ میں ویورز کو چلیں یہ بھی دکھا دوں۔ یہ چائے والا اکثر ان کی بہت زیادہ جو برانچز ہیں یہاں پہ، وہ ان کا کافی فیمس ہو گیا ہے، ان کا اچھا بزنس چل نکلا ہے۔ کھانے پینے کا تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ تو کام بند نہیں ہوتا، لوگ کپڑوں میں بچت کر لیں گے، یعنی کہ اسٹاپ کر دیں گے لینا، اور باقی جو چیزیں ہیں وہ اسٹاپ کر دیں گے، نہیں خریدیں گے، زیور، کپڑا، جوتے، ان چیزوں میں تو انسان کر سکتا ہے، لیکن جو کھانے پینے کا کام ہے وہ تو چلتا ہی رہتا ہے، اس میں تو کوئی اسٹاپ نہیں۔ وہ تو یہ کہ لوگوں نے ظاہر ہے زندگی کا کھانے پینے کے لیے بھی، زندہ رہنے کے لیے بھی کھاتے ہیں، لیکن جن کو خدا تعالیٰ نے نوازا ہوا ہے وہ پھر یہ کہ باہر جا کے بھی کھاتے ہیں۔ لیکن نوازنے کے ساتھ ساتھ ایک بات میں ضرور کہوں گی، ہم لوگوں نے بھی کھا تو لیا، لیکن احتیاط تو ان لوگوں نے کی ہوئی تھی، گلافز ہاتھوں پہ چڑھائے ہوئے تھے، اور ہم لوگوں نے بھی ہینڈ اچھی طرح واش کیے، پہلے بھی راستے میں بھی سینیٹائز کرتے رہے شاپ سے نکل کے، اور پھر گلافز بھی ہاتھوں پہ ہم نے بھی چڑھائے ہوئے تھے، یہ کہ وائپس بھی رکھے ہوئے تھے اینٹی بیکٹیریل، جتنا کر سکتے ہیں بس یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنا فضل ہی کرے، لیکن پھر بھی یہ کہ باہر کھانے سے احتیاط ہی کریں۔ آج کل یہاں ہمارے لنڈن میں تو دوبارہ سے لاک ڈاؤن شروع ہو گیا، یہ کرسمس کی شاپنگ وغیرہ پہ ساری شاپس انہوں نے بند کر دی ہیں، سوائے کھانے پینے کی اور جو ضروری گھر کی چیزیں ہیں۔ یہ لیڈی تھی بہت ہی اچھی تھی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ شاؤٹ آؤٹ دے دیں ہمارے یہاں پہ چائے والا کا، تو میں نے ان کو کہا جی ضرور، ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ ضرور آپ کا ذکر کروں گی۔ بس اچھے لوگ بھی ہیں دنیا میں، بہت اچھی ہیں تھیں، بڑے اچھے سے یہ پیش آئیں، اور انہوں نے ہمیں تھم اپ دیا، اور میں بھی ان کے لیے تھم اپ دوں گی۔ تو یہ جی وہ جو آگرہ کا ہے تاج محل، اس کی بنی ہوئی تھی، کافی بڑی یہ تھی جو انہوں نے وہ لگائی ہوئی تھی تصویر،
تو اچھی لگ رہی تھی مجھے، اور ان کا یہ کہ وہ باقی بھی جو سینریز وغیرہ بھی لگی تھی، اور ساتھ جو بیٹھنے کا سیٹ اپ تھا وہ بھی اچھا تھا۔ تو پھر یہاں پہ ہم نے چائے آرڈر کی کہ چائے پئیں، اور ساتھ ان کی مسالہ چپس، وہ جو ان کی کافی فیمس ہے، تو وہ تھی آرڈر کی۔ اور پھر ساتھ جو ہمارے پاس اپنی ہم نے چیزیں لے کے آئے تھے، مجھے تو سب سے زیادہ مزہ آیا سموسہ کھانے کا، کیونکہ یہ یہاں پہ آ کے سموسے لے کے تو سیدھے ہم اسی شاپ پہ آ گئے۔ ان کے اپنے بھی سموسے ہیں، یہ جو کیا اس کو کہتے ہیں، چائے والا ہے، اس میں یہ لیمو پانی تھا، یہ جو بڑا سارا ان کا سامنے لگا ہوا تھا تھرمس، تو پھر اس میں چائے ان میں کتنی ہی قسم کی ہے، وہ کڑک چائے، ادرک والی چائے، کشمیری چائے، اور پھر یہ کہ وہ کیرمل چائے، اور تھی ان کے پاس کیک، رسک، پراٹھے، نوٹیلا کا رول، اور وہ روٹیاں تھی کئی قسم کی، وہ کلاسک روٹی، چیز والی روٹی، بٹر چکن، بمبئی سینڈوچ تھے، اور سموسے، اور اس طرح کی مینگو فلودہ، رس ملائی، گلاب جامن، کافی کچھ ان کی جو آئٹمس ہیں۔ لیکن مجھے ان کی مسالہ فش مزے کی لگتی ہے، تو وہ پھر ہم نے آرڈر کی تھی۔ اور یہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، اور اپنے لیے اور میرے ہسبینڈ کے لیے اور میری سسٹر کے لیے تو ہم نے کی وہ کشمیری چائے جو پنک ٹی ہوتی ہے وہ آرڈر، اور پھر ساتھ میری بیٹی نے اپنے لیے لی تھی کیرمل چائے۔ تو ایسے ہی پھر اس کے بعد ہم نے یہ چائے انجوائے کی، کیونکہ سردی بھی بہت زیادہ تھی، اور ساتھ یہ کہ بارش بھی ہو رہی تھی، تو پھر یہ کہ سموسے کھائے، اور ساتھ ہم نے جلیبیاں کھائیں، اور ساتھ یہ مسالہ والی لی تھی چپس، یہ کھائی، اور پھر چائے پی، اور چائے کا بہت مزہ آیا، کیونکہ سردی بھی ہو اور آپ ٹائرڈ بھی ہوں اور ٹھنڈ بھی ہو ساتھ، تو پھر مزہ آتا ہے چائے پینے کا۔ تو ویوز یہاں پہ تقریباً ہم 1 گھنٹے کے تقریباً ٹائم بیٹھے رہے، ہم انجوائے کیا، باتیں کی، اور پھر کچھ اس کے بعد نکل کے آئے باہر، اور پھر یہ تھے جی پکوڑے، یہ بھی گرما گرم پکوڑے مل رہے تھے، سردی بھی تھی، ٹھنڈ تھی، اور شام کیا بلکہ رات کا وقت ہو رہا تھا، یہ تقریباً 7 سے اوپر کا ٹائم ہو گیا۔ تو یہ 7 سے ابھی میرا خیال کچھ کام ہی تھا، کیونکہ 8 بجے یہ بند کرتے ہیں شاپ، میں نے ان سے کلوزنگ ٹائم پوچھا تھا، تو یہ کہ یہ پکوڑے تل رہے تھے باہر گرم گرم، تو ہم نے سوچا کہ چلیں ہم پکوڑے بھی لے لیں گے۔ ان کی ایک شاپ ہے یہاں پہ ریٹا، ان کی مجھے فش بھی بہت پسند ہے، ان کی فش بہت مزے کی ہوتی ہے، پکوڑا فش وہ بناتے ہیں، لیکن یہ کہ مزہ آتا ہے کھانے کا، اور ساتھ اسپیشلی ان کی جو چٹنی ہوتی ہے سبز چٹنی دھنیا پودینہ کی دہی کے بغیر، وہ بہت مزے کی ہوتی ہے ساتھ۔ تو ویوز یہ دیکھیں، یہ بھی 120 پاؤنڈ کا ہے سیٹ، یہ جو سامنے لگا ہوا تھا، یہ وہ جس طرح کی گلے کا ڈیزائن اکثر آپ نے دیکھا ہوگا موویز میں برائڈ نے جو پہنا ہوتا ہے، تو یہ اس طرح کے ٹائپ کے تھے سیٹ۔ اور یہ کہ کچھ یہ مہنگی بھی تھی اس میں جیولری، اور کچھ نارمل بھی تھی، ساتھ یہ کلچ تھے، اور اسی طرح کی میچنگ ساتھ جو بھی آپ پسند کریں، تو اس ٹائپ کی تھی۔ تو کچھ شاپس کا یہ ہوتا ہے کہ کہیں کچھ ڈپینڈ بھی کرتا ہے، کئی شاپ کیپر تھوڑا ریٹ کم بھی لگاتے ہیں، لیکن کچھ شاپ کیپر جو ہوتے ہیں انہوں نے اپنا ایک معیار بنایا ہوتا ہے، وہ نہیں کم کرتے، وہ بس فکس پرائس ہوتی ہیں۔ نارملی تو تقریباً یہاں پہ جو شاپس ہیں ساؤتھ ہال کی، جہاں بارگیننگ بھی ہو جاتی ہے، جیسے وہ میں کہہ رہی تھی آپ کو بلینکٹ کے 80 کا بتا کے، تو 65 کا اس نے دے دیا۔ بہرحال یہ کہ کچھ تو خیر اس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے بھی ہوا ہے، لیکن یہ کہ یہاں پہ ہم لوگ بارگیننگ کر لیتے ہیں اکثر، یہ کس طرح کی کوئی چیز ہو تو ہم کہتے ہیں کہ چلیں اگر اتنے کی ہے کم کروائیں، تو وہ کم کر لیتے ہیں۔ اور ویوز یہ تھی شاپ، یہ ڈیکوریشن پیسز تھے، یہاں پہ شینڈیلیئر تھے بہت خوبصورت تھے، 400 کے، 500 پاؤنڈس کے، اور یہ دیکھیں یہ کتنی خوبصورت ان کی تھی، برتن بہت پیارے تھے، ان کے کپ کے سیٹ بہت پیارے تھے، 70 پاؤنڈ کے، 60 پاؤنڈ کے، پھر ٹرالی تھی، ٹرالی بہت ہی پیاری تھی۔ لیکن یہ کہ ایسی چیزیں رکھنے کے لیے گھر کھلا ہو، بڑا ہو اور سپیس ہو، پھر ایسی چیزیں اچھی لگتی ہیں۔ ہمارے گھر ٹھیک ہیں، لیکن الحمدللہ میرے پاس چونکہ چیزیں بہت ہیں آلریڈی پہلے، تو پھر ابھی تو وہی اتنی جلدی تو یہ چیزیں خراب نہیں ہوتی، یہ کون سا کوئی جوتی کپڑا ہے کہ جلدی سے بندہ لے لے۔ تو ویورز وہاں سے یہ میں آ گئی تھی شاپ پہ، یہ جو میں نے آپ کو اپنا ولاگ بنایا تھا وہ میں نے آپ کو دکھایا تھا فون والا، جس میں سرپرائز دیا تھا میرے ہسبینڈ نے اور بچوں نے، تو یہ میرا فون تھا، تو میرے پاس اس کا کور نہیں تھا، اور آپ کو پتہ کہ یہ جو اسمارٹ فون ہوتے ہیں ان کو ذرا سا گرنے کی دیر ہے تو یہ ٹوٹ جاتی ہے، ان کی LCD ان سائڈ یا آؤٹ سائڈ، تو پھر وہ کافی مہنگی وہ ڈلوانی پڑتی ہے۔ تو پھر یہاں سے میں نے ایک کیس خرید لیا فون کا، یہ تھا تقریباً 7 پاؤنڈ کا،
तो 10 का दे रहा था, ये भी मैंने 7 का उसको बोला तो उसने काट लिया, तो फिर ये मैंने 7 पाउंड का ले लिया। तो व्यूअर्स ये एक और थी शॉप, मुझे टेबल क्लॉथ चाहिए था टेबल के लिए, जो मेरा वो टेबल के ऊपर क्लॉथ होता है वो भी ख़राब हो गया था थोड़ा। और क्या हुआ कि वो मेरी टेबल जो है, डाइनिंग टेबल इटालियन है और वो एक्सटेंडेबल है, तो उसको क्या करती हूँ कि जब मैंने वो छोटा किया हुआ था तो उस हिसाब से उसको काट लिया, और जब उसको ज़रूरत पड़ी उसको मैंने बड़ा किया, तो वो फिर अब कवर पूरा नहीं आ रहा था, और कुछ वो कि थोड़ा साइडों से ख़राब भी हो गया। तो मैंने सोचा कि चलो अब मैं आई हूँ तो मैं यहाँ पे ख़रीद लूँ। फिर मैंने ये लिया टेबल का जो था कवर, और फिर यहाँ पे ये देगचियाँ और डेकोरेशन पीस और चीज़ें और छाबे पोने और ये चकना बेलना और डिशेस और भी काफ़ी कुछ जो चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं, काफ़ी तरह की टाइप की थी। बल्कि जब मैंने घर आके वीडियो देखी तो फिर मुझे ख़ुद अंदाज़ा हुआ कि कुछ चीज़ें ऐसी थी जो मैंने लेनी थी, और लेकिन मैंने नहीं ली क्योंकि मुझे वो नज़र ही नहीं आई वीडियो बनाते हुए। क्योंकि आपको पता है कि कैमरे की आंख बहुत बारीक होती है, कैमरे में वो चीज़ें नज़र आ जाती हैं जो इंसानी आंख वैसे नहीं देख सकता। क्योंकि मैं जब अपनी कुकिंग की भी वीडियो बना रही होती हूँ तो उस वक्त भी मैं काफ़ी चीज़ों का मुझे ख्याल रखना पड़ता है। मैंने एक साइड पे साफ़ी रखी होती है, साथ के साथ टिश्यू का रोल एक अपनी साइड पे रखा होता है, ताकि कोई ड्रॉप गिर जाए, पानी गिर जाए, कुछ ऐसे गिरा हो तो वो ये कि वो बुरा भी लगता है, देखने में भी नहीं अच्छा लगता। और ये कि वो फिर एक ये कि साफ़ सुथरा काम हर किसी को पसंद होता है, और सफाई भी ईमान का हिस्सा है। तो इस वजह से ये कि मैं ख़ुद भी वैसे साफ़ सुथरा अगर ना भी वीडियो बन रही हो तो फिर मैं साफ़ ही काम करती हूँ, लेकिन आपको पता है कि वीडियो के सामने तो फिर ये ज़रूरी है कि हम इस तरह का कोई काम ना करें जो आप देखने वाले व्यूअर्स को अच्छा ना लगे। तो व्यूअर्स यहाँ पे ये बड़े ही खूबसूरत किस्म की छोटी छोटी जो कैंडल्स होती हैं शादियों पे, ये दिवाली पे ये यूज़ करते हैं, शादियों पे मेहंदी के फंक्शन पे अक्सर इस तरह की लोग चीज़ें रखते हैं। तो इस तरह के कुशन्स थे, बेड शीट्स और फिर ये जाए नमाज भी थे, छोटे छोटे वो जो दिए होते हैं, दीवे जिसको कहते हैं, वो थे ये। तो ये बड़े अच्छे लग रहे थे और प्यारे भी थे। मैं वैसे कभी का ऐसी चीज़ें ना भी चाहिए हों तो वैसे ले लेती हूँ, लेकिन फिर ये कि वो जब यूज़ नहीं होती हैं फिर घर में रखने की जगह नहीं मिलती। तो ये मेरा ख्याल वो जो हिंदू औरतें व्रत रखती हैं और फिर वो व्रत को तोड़ती हैं, तो उसके लिए वो जो उन्होंने मटकी सी होती है जिसमें पानी डाला होता है, इस तरह की चीज़ें भी थी ये काफ़ी इनके पास। क्योंकि इंडियन शॉप थी तो आपको पता है जायनमाज़ भी थे, लेकिन ये कि हर तरह की उन्होंने वैरायटी रखी होती है सबके लिए ही। तो ये अच्छी बात है। यूके मुझे इस लिहाज से भी अच्छा लगता है कि यहाँ पे मल्टी कल्चरल लोग रहते हैं, और ये कि हर तरह की यहाँ पे कम्युनिटी। एक दफ़ा मुझे याद है मैं जब कॉलेज में गई, यहाँ पे मैंने एडमिशन लिया, ओ लेवल का मैं कर रही थी, तो वो वहाँ पे उन्होंने मुझे दिया कि लंदन किस तरह का आपको, उन्होंने मुझे एक दिया लिखने के लिए ना, एक ऐसे लिखने के लिए दिया कि आपको बताएं कि आपको लंदन कैसा लगा, यूके में आप दूसरे कंट्री से आई हैं। तो वहाँ पे मैंने लिख दिया कि जो ये ह्यूमन बीइंग का जंगल है ना लंदन। तो वो पढ़ के बंदा इतना हंसा, वो गोरा कहता है कि ये तुम्हारे माइंड में आया किस तरह के। तो मुझे इसी तरह ही लगता है कि जैसे वो भांत भांत के लोग होते हैं यहाँ पे, पूरी दुनिया के कंट्री से, यूरोप से भी और एशिया से भी, सारी हर तरह की कम्युनिटी है यहाँ पे ना। श्रीलंका के, बांग्लादेश के, इंडियंस, पाकिस्तानी और भी सारे इसी तरह के लोग हैं। तो वो फिर वो वही बात कि ये मल्टी कल्चरल हैं, तो यहाँ पे फिर शॉप्स पे चीज़ें भी उसी हिसाब की होती हैं। तो व्यूअर्स ये एक आगे फिर हम आगे एक और शॉप पे, यहाँ पे थी जी बेड शीट्स थी, ब्लैंकेट थे, और ये जो मेरी बातें करते करते आप नज़र आ रहा था आपको, ये किचन का था कर्टन। किचन के कर्टन लगे हुए थे 15 पाउंड के, तो फिर 12 पाउंड का मैंने इससे ले लिया एज़ यूजुअल वो करवा के डिस्काउंट, और मैंने बारगेनिंग करके उसको बोला तो उसने कहा कि ठीक है बाजी ले लें आप। तो वो फिर ये कि ये चीज़ें थी यहाँ पे, वो फिर ये वो लिया एक किचन का कर्टन, और फिर इसके साथ बेड शीट्स ली यहाँ पे दो, एक कॉटन की ली और एक दूसरी ली थोड़ी थी वेलवेट टाइप की, वो जो ब्लैंकेट होता है ब्लैंकेट की तरह की ये बेडशीट थी। जब मैं आपको आगे जाके अपनी शॉपिंग दिखाऊंगी तो उसमें फिर आप देखेंगे कि जो मैंने ली है ये वाली बेडशीट। तो ये जो ऊपर लगी हुई थी ये 40 पाउंड की थी, और ये इसमें 7 का सेट था, 7 का ना, कि इसमें कुशन्स भी थे और पिलो भी थे और बेडशीट भी थी, ब्लैंकेट एक डुबे टाइप ब्लैंकेट था इसके अंदर।
تو یہ چیزیں تھیں جو جہاں پہ خریدی میں نے چیزیں، تو وہ پھر میں آپ کو دکھاؤں گی۔ تو ویورز یہ تھا، ایک اور تھی جویلری کی شاپ، اس کے بعد پھر ہم یہاں پہ آئے اور یہاں پہ میں نے کچھ اور شاپنگ کی، کچھ چیزیں دیکھی۔ دکھانے تو ویسے میں ویورز آپ لوگوں کو ہی آئی تھی کہ یہ ساؤتھ ہال کا بازار دکھاؤں، یہ بھی فرمائش کی ہوئی تھی کہ آپ دکھائیں جو آپ کہتی ہیں کہ وہاں پہ ہمارے ہر چیز اویلیبل ہے، سب کچھ مل جاتا ہے، تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ چلیں میں ویورز کو دکھا دوں۔ اور پھر یہ کہ اس کے اور ساتھ یہ بھی کہ مجھے سٹی کا بھی فرمائش کی ہوئی ہے کہ آپ، وہ ہم لوگوں نے صرف موویز کے اندر ہی وہ جو سٹی کا علاقہ ہے وہ ہم نے دیکھا ہوا ہے، تو وہ آپ دکھائیں اپنا وہاں پہ سارا جو بھی اس کا ہے۔ تو اس کا ویورز وہ یہ کہ اب آپ کو پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن چل رہا ہے، اور اس کے لیے جانا بھی، وہ جو سٹی کی جو مین وہاں پہ ہے کہ وہ جو لنڈن آئی ہے، تو وہ سارے جو اس کے سوئنگ جھولے وغیرہ، وہ لنڈن آئی کی وہ جو ڈولی سی ہوتی ہے، وہ سارا کچھ تو انہوں نے بند کیا ہوا ہے۔ تو میں انشاءاللہ لگاؤں گی چکر، جاؤں گی میں آپ کو، یہ کہ اگر ہم نہ بھی اس میں بیٹھ سکے تو جو باقی چیزیں ہیں وہ میڈام توسار اور وہ ساری چیزیں وہ جو میں دکھاؤں گی، اور لنڈن برج، تو وہ کسی دن بناؤں گی انشاءاللہ وہاں پہ جا کے وہ لوگ۔ تو ویورز یہاں پہ یہ تھی جویلری، اور یہاں پہ کیونکہ تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگ گیا، ساتھ کے ساتھ میں ویڈیو بھی بنا رہی تھی اور ساتھ کے ساتھ میں جو جویلری بھی پرچیز کر رہی تھی، تو پھر اس وجہ سے یہ کہ کچھ چیزیں جو تھیں میری سسٹر نے بھی لینی تھیں، تو ایک دو سیٹ اس نے بھی خریدے بیچ میں جو اس کو پسند تھے، تو کچھ دو تین چار سیٹ میں نے بھی خریدے۔ تو یہ کہ انہوں نے بھی آفر لگائی ہوئی تھی، ان کے بھی 10 پاؤنڈ سے سٹارٹ ہو رہے تھے، اور پھر یہ 20 50 60 80 اسی طرح پہ ڈفرینٹ ان کی تھی پرائسز نا۔ تو وہ یہ جو میں آ گئی دوبارہ ایک شاپ پہ، یہاں پہ مجھے جو میں گھر سے لینے کے لیے آئی تھی گھوٹنے کا اور جھاڑو کا کہہ کے، وہ میں بھول ہی گئی، اور پھر میں نے کہا، میرے ہسبینڈ نے کہنا جو تم چیز کہہ کے آئی تھی وہ تو تم نے خریدی ہی نہیں۔ پھر میں نے یہ جو میں آپ کو اس دن دکھا رہی تھی پیتھیو کی صفائی اپنے پچھلے والی ویڈیو میں، جس میں نے بتایا تھا کہ میں اپنی سسٹر کی طرف گئی تھی، یہ لاسٹ ویک کا جو ولاگ تھا، تو وہ صفائی کی تھی میں نے، وہ سارا جو اپنا پیتھیو صاف کیا تھا وہ جھاڑو کے ساتھ ہی کیا تھا۔ میں نے سوچا بھی وہ سوچ رہے ہوں گے کہ ان کے گھر میں تو کارپیٹ ہے، اکثر وہ کارپیٹ جب میں ویڈیو بنا رہی ہوتی ہوں تو نظر آتا ہے میرا پورا گھر کارپیٹڈ ہے، تو مجھے جھاڑو کی گھر کے اندر تو ضرورت نہیں پڑتی، لیکن یہ کہ وہ جو باہر میرا ہے گارڈن، اس کی صفائی کے لیے وہاں پہ میں نے وہ جو ایسٹرو ٹرف ہوتی ہے گراس وہ ڈلوائی ہوئی ہے، تو پھر وہاں پہ جو پتے لیوز وغیرہ گرتی ہیں تو اس کی صفائی کے لیے جھاڑو بڑا ہی اچھا رہتا ہے۔ برش سے بھی ہو جاتی ہے، برش سے بھی میں کر لیتی ہوں، لیکن جھاڑو سے پھر اچھا لگتا ہے، میں اس سے ایک تو یہ کہ نیٹ اینڈ کلین ہو جاتا ہے، دوسرا یہ کہ وہ پاکستان کی یاد بھی تازہ ہی رہتی ہے کہ چلیں جھاڑو کے ساتھ ہم صفائی کر لیں۔ تو ویوز یہ تھا بازار، پھر وہاں سے یہ شاپنگ کی، کچھ ارد گرد کی چیزیں بھی میں آپ کو ساتھ کے ساتھ دکھاتی جا رہی ہوں۔ اور اب یہاں پہ یہ کورن تھی، ٹھنڈ تھی، سردی تھی، اور اس میں یہ کہ گرم گرم کورن بہت مزے کی لگتی ہے، یہ اسٹیمڈ ہوئی ہوتی ہے، اور اس کو یہ تیار کرتے ہیں اندر بٹر ڈال کے، اور اس میں وہ تھوڑا سا ڈالتے ہیں مسالہ، اور پھر اس میں بٹر کے ساتھ چیز ڈالتے ہیں۔ تو یہ ویوز میں دکھا رہی تھی آپ کو، یہ بنا رہے تھے، تو یہ لی ہم نے، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو دکھاتی ہوں یہاں کی بڑی ہی مزے کی چیز جو دیکھ کے یقیناً آپ کے منہ میں آ جائے گا پانی۔ تو بات کرتے کرتے ویسے میرے بھی منہ میں آ رہا ہے، کیونکہ مجھے اب دوبارہ سے دل چاہ رہا ہے کھانے کو۔ تو یہ تھے جی یہ گول گپے، بہت مزہ آیا کھانے کا، اور ہم جب بھی یہاں پہ ساؤتھ ہال آئیں تو یہ کہ سب سے مین تو آئٹم یہی ہوتی ہے ہماری کہ یہ تو ہم نے مسٹ ہے کہ کھانے ہی کھانے ہیں۔ تو یہ ویورز گول گپے کھائے، یہ کون بچوں کو لے کے دی، اور سارا دن تقریباً ایسے ہی گزر گیا، بیچ میں وقفے سے چیزیں بچے بھی لیتے رہے، کھاتے پیتے بھی رہے۔ کئی جگہوں پہ کیا ہوا کہ میں ویڈیو بھی نہیں بنا سکی، کیونکہ بعض اوقات ویسے جیسے وہ ایک مذاق بنا ہوتا ہے کہ میں نے یہ فیس بک پہ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں آج ہم نے یہ چیز کھائی تو ویڈیو بنانا، تصویر بنانا بھول گئے، تو ایسے ہی یقین کر لیں۔ تو وہی بات ہے کہ کیونکہ
हर जगह पे भूल भी जाता है वीडियो बनाना, याद भी नहीं रहता और फिर थोड़ा मुश्किल भी लगता है, क्योंकि एक जब बंदा फिर रहा हो या कुछ खाना हो तो फिर एक हाथ के साथ कैमरे को कंट्रोल करना और फिर वीडियो भी इस तरह बनानी हो कि चीज़ों को फोकस करना कि सही तरह से आए वीडियो। अगर किसी को मैं कुछ दिखा रही हूँ कोई चीज़ तो फिर ये कि सही तरह से नज़र आए, ये ना हो कि वो जो तस्वीर या वीडियो है वो ब्लरी हो तो फिर पता ही ना चले। अक्सर ऐसी होती हैं कि लोग ले जाते हैं, नज़र ही नहीं आ रहा होता, तो उससे फिर ये कि चीज़ को वो देखने का मज़ा भी नहीं आता। तो व्यूअर्स ये थे जी गोलगप्पे, और ये हमने ली 3 प्लेटें। 3 प्लेटों के तो मैंने दिखा दिए। ये थी 2 पाउंड की थी एक प्लेट, और 2 की थी या 3 की थी, बहरहाल 2 या 3 पाउंड की थी एक प्लेट। और फिर इस तरह से हमने पहले एक प्लेट खाई कि एक खा के देखते हैं कैसे हैं, फिर एक और प्लेट खाई। 2 प्लेटें हमने यहाँ से खाई, एक हम जब स्टार्ट में अभी आए थे एक प्लेट उस वक्त हमने खा ली थी, उनके भी मज़े के थे। बल्कि इन वाले जो थे ये वाले गोलगप्पे, इनकी निस्बत वो जहाँ से पहले खाए थे वो ज़्यादा मज़े के थे और मुझे उनके ज़्यादा पसंद आए थे गोलगप्पे। तो ये पानी पूरी भी इसको कहते हैं। तो ये कि ये साथ इसने तैयार जो कर रहा था, तो फिर इसको मैंने पूछा कि मैं वीडियो बना लूँ, दिखा दूँ। तो फिर इसने बोला कि जी बाजी आप बना लें वीडियो। तो फिर वो ये मैं इसको जो जो जैसे वो तैयार कर रहा था वो सारा मैंने इसकी वीडियो बनाई। तो व्यूअर्स ये तक लंबी है वीडियो, तकरीबन 1 घंटे की है। काफ़ी तो मैं बोल बोल के थक भी गई, और मुझे थोड़ा सा हो रहा था कि मेरे हस्बैंड पहले ही मुझे इतना मेरा मजाक बनाते हैं, वो जिसको कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर। वो मुझे जब मैं वीडियो खाने की भी बना रही होती हूँ, मुझे क्योंकि शायद मैं बातें ज़्यादा करती हूँ, बोलती मैं ज़्यादा हूँ, मुझे अच्छा भी लगता है बात करना बोलना। और ये कि मुझे एक प्लेटफॉर्म मिल गया कि चलो यहाँ जहाँ मैं अपने व्यूअर से लोगों से बातें कर सकूँ, क्योंकि अब लॉकडाउन की वजह से वैसे तो कोई मेल मुलाकात होती नहीं, आना जाना नहीं, कोई इवेंट नहीं आ रहा, कोई शादी कोई फंक्शन कुछ भी नहीं है। तो ये कि अब मैं इस पे मुझे ऐसे लग रहा होता है जैसे कि मैं व्यूअर्स के सामने ही बात कर रही हूँ, मुझे नहीं लग रहा होता कि मैं कैमरे के आगे बात कर रही हूँ। तो ये कि साथ साथ में बातें करती जाती हूँ। मेरे हस्बैंड हंसते कहते एक तुम और एक वो बाबा आरसी कोई आते हैं, वहाँ पे वो कुकिंग का चैनल आता है, वो जो कहते हैं कि ये सारा कुछ कारोबारी हजरात के लिए है, तो मसला भी कोई नहीं है, मेरी बात को समझा करें। तो उसको देख के हम लोग इतना हंसते हैं। तो वो मेरे हस्बैंड मुझे कहते कहते एक बाबा आरसी देख तू इन्ना बोली जाती है। मैं क्या चलो तुसी कर लो मेरी बेइज्जती, जो भी कहना है। अच्छा ना, मैं बात करती हूँ अगले को समझा तो देती हूँ ना, जो भी बात हो। फिर अगर कोई व्लॉग बनाती हूँ तो फिर सारी चीज़ें बंदा अच्छे से बताए तो सही। तो व्यूअर्स ये देखें जी, ये मज़ेदार मज़ेदार से पानी पूरी गोलगप्पे थे, बहुत मज़ेदार। और ये हमने फिर खाए और जो हमने इंजॉय किया, मज़ा आया। यकीनन आपको भी देख के तो मज़ा आएगा, वीडियो भी और ये पानी पूरी। तो व्यूअर्स ये देखें, आप देख सकते हैं शॉप्स क्लोज़ होना शुरू हो गई, कुछ तो दो शॉप्स बंद हो गई थी, और कुछ ये कि लोग अपना चीज़ें जो हैं अपना सामान वगैरह वो अंदर रख रहे थे अपनी शॉप्स के अंदर। और ये क्लोजिंग टाइम हो रहा था काफ़ी, तकरीबन जो लेट हो गया था। अब ये 8:30 और का टाइम है और शॉप्स हो गई हैं बंद। और हमने भी सोचा कि चलें, हमारी भी काफ़ी शॉपिंग हो गई और वीडियो भी बन गई है, तो फिर अब हम भी चलते हैं घर को। तो हम जा रहे थे साथ साथ, और साथ साथ ये कि बातें भी कर रहे थे और चीज़ें भी देख रहे थे, और साथ कमेंट्री भी कर रहे थे चीज़ों के ऊपर कि कौन सी चीज़ अच्छी मिली है, कौन सी सस्ती मिली है। तो व्यूअर्स इन चलते चलते जी मैं आपको दिखाऊं ये कौन भी खा रहे थे साथ साथ, और मैं बताऊं आपको कि एक बहुत बड़ी जो गुड न्यूज़ है, एक खुशखबरी, वो मैं आपको बताती हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरा जो चैनल है इसके जो सब्सक्राइबर हैं वो 1000 से ऊपर हो गए हैं। और जो यानी कि एक उनकी जो थी कंडीशन यूट्यूब वालों की कि 1000 आपके सब्सक्राइबर होने चाहिए, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पूरे हो गए हैं, जिसके लिए मैं बहुत बहुत अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ कि वो खुदा ताला है जो इंसान को कामयाबी देता है। और ये कि आपकी जो मेहनत है वो रायगा नहीं जाती। मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था, लोगों के साल साल 2-2 3-3 साल लग जाते हैं, क्योंकि जो नया चैनल होता है उसको सब्सक्राइब
کرنا ایزی نہیں ہوتا. نیو چینل لوگ بناتے ہیں, لوگ آتے بھی نہیں اس پہ. تو یہ بچوں کی تھی کھلونوں کی دکان. میں ویورز آگے آپ کو بات بتاتی ہوں, ساتھ دکھا دوں. یہاں سے بیٹے کے لیے ایک اسپیرو لی تھی, اور ایک وہ جو تیر چلانے والا ہوتا ہے نا, ٹوائے سا اس طرح کا, وہ لیا تھا. تو یہ کہ یہ بھی وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ سامان اندر رکھ رہے ہیں. تو ویوز آگے پھر ہم دوبارہ وہاں سے جہاں سے سموسے اور وہ کی تھی جلیبیاں بائے, تو وہاں پہ دوبارہ آگے, کیونکہ سموسے تو ہم نے چائے والا پہ بیٹھ کے سارے کھا لیے تھے اور بڑے ہی مزیدار تھے. یہ آلو کے سموسے جس طرح کے پاکستان میں ملتے ہیں, تو میں نے سوچا کہ جاتے جاتے ہم سموسے اور لے لیں. تو پھر یہاں پہ میں دوبارہ واپس آئی تو یہ 5-6 سموسے اور تھے جو میں نے پوچھا اس کو, اور کہ پھر یہ خرید لیے ہم نے, اور یہاں سے یہ لیے. اور پھر اس کے بعد دوبارہ ہم واپس گئے گاڑی میں. تو ویورز وہ میں بات کر رہی تھی آپ سے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے کامیابی دینے والی. اللہ تعالیٰ انسان کو ہمت اور طاقت عطا کرتا ہے. اور پھر یہ کہ خدا تعالیٰ یہ بھی فرماتا ہے قرآن پاک میں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, کہ لیس للانسان الا ما سعی, کہ انسان کو اسی قدر ملتا ہے جتنی وہ کوشش کرتا ہے. تو الحمدللہ میں شکر گزار ہوں بہت خدا تعالیٰ کی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ میرے چینل کو کامیابی دی. اور آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ, کیونکہ آپ لوگوں کے ساتھ کے بغیر تو یہ بالکل ہی ممکن ہی نہیں تھا. تو ویورز, کیونکہ اللہ تعالیٰ, یہ حدیث مبارکہ بھی ہے کہ لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس, کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا تو اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. تو اس لیے آپ سب کا بھی بہت شکریہ. میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں, لائک کرتے ہیں, اور پھر مجھے کمنٹس کر کے بتاتے بھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. ہوتا تو کچھ نہیں, جاتا کسی کا کچھ نہیں, ایک کلک ہی کرنا ہوتا ہے ویڈیو کو لائک کرنا. لیکن یہ کہ جب تک ویورز کی طرف سے نہ آپ لوگ دیکھیں تو تب تک کامیابی نہیں مل سکتی. تو اس کے لیے میں بہت شکر گزار ہوں. اور ویورز یہ جی اب اینڈ پہ ہم آ گئے ہیں پان کی دکان پہ. پان میرا بڑا ہی فیوریٹ ہے, مجھے بہت پسند ہے پان. تو ویورز یہ ہم نے یہاں سے لیے پان, اور یقیناً آپ ویورز سوچ رہے ہوں گے کہ یہ ہماری جو باجی ہیں یوٹیوبر, یہ تو بہت زیادہ کھاتی پیتی ہیں. مجھے بہت زیادہ کھانے پینے کا شوق نہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جیسے یہ گول گپے تھے, یا یہ پان ہے, پانی پوری, اس طرح کی چیزیں مجھے پسند ہیں, اور پھر وہ میں کبھی بھی مس نہیں کرتی. تو ویورز یہ دیکھیں, یہ تازہ تازہ فریش بنا رہے ہیں پان. اس پان پتے کے اوپر رکھی انہوں نے وہ جو سونف ہوتی ہے, اور پھر یہ گلقند تھی, اور یہ ڈالا ہے کوکونٹ, جو کوکونٹ پاؤڈر. اور پھر اس کے بعد میرا خیال یہ تھا کہ ٹوٹی فروٹی تھا یہ اس کا. کچھ میں پوچھ بھی رہی تھی کہ یہ چیزیں کون سی ہے جو آپ اس پہ ڈالتے ہیں میٹھے پان پہ, تو ان کے مزے کے ہوتے ہیں پان. تو پھر اس کو میں نے بتا بھی دیا کہ اس طرح میں ولاگ بناتی ہوں. تو اس نے کہا جی آپ سسٹر بنا سکتی ہیں ویڈیو, کیونکہ یہ تھا میرا خیال, یہ کیا اس نے ڈالا تھا, یہ کوئی جل تھی میٹھی سی. تو وہ بہرحال ان کا پان اچھا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ پہلے بھی یہاں پہ آتے ہیں ولاگر تو وہ بنا کے لے کے جاتے ہیں اس طرح کی. تو ہماری شاپ کافی فیمس ہے, انڈین تھے میرا خیال ہے یہ نا. تو بہرحال پان ان کا پہلے بھی جہاں سے خرید کے جب بھی آؤں میں ساؤتھ ہال تو میں ضرور لے کے جاتی ہوں. ٹوٹنگ سے بھی مل جاتا ہے, لیکن یہ کہ ان کا پان اچھا لگتا ہے مجھے, مزے کا ہوتا ہے. تو پھر یہاں سے ہم نے 5-6 پان خریدے, اور اس کے بعد یہ کہ پان لے کے میں آ گئی گاڑی میں. اور باقی یہ چیزیں تھیں جو پانوں کی پتہ نہیں کتنی ہی قسمیں ہوتی ہیں. اور یہ سلنٹی پڑی ہوئی تھی, یہ جو پاکستان کی ہیں چیزیں, یہ یہاں پہ تو نہیں عام ملتی, لیکن یہ کہ جو اس طرح کی مارکیٹس ہوتی ہیں, بازار اس طرح کے, تو وہاں سے یہ چیزیں پھر بآسانی مل جاتی ہیں. تو میں لے کے گئی پان گاڑی میں, تو میرے ہسبینڈ کہتے تمباکو والا تو نہیں لے آئی. میں نے کہا نہیں, ان کو بولا تھا میٹھا پان. تو پھر کہتے کہ چلیں, کیونکہ ایسی چیزیں مجھے ہی اتر کے گاڑی سے لے کے آنی پڑتی ہیں, کیونکہ پارکنگ کی بڑی پرابلم ہوتی ہے. جو بندہ ڈرائیور ہو, گاڑی ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے, جب میں خود بھی لے کے جاتی ہوں گاڑی, تو میں پھر یہی پہلے مجھے بہت ہوتا تھا, ہاں آپ تو گاڑی میں جانا ہے, آپ نے تو گاڑی آگے پیچھے کرنی ہے, کون سا موو کرنی ہے. لیکن اب جب بندہ خود اپنے اوپر پڑتی ہے تو پھر احساس ہوتا ہے اس بات کا کہ گاڑی کے ساتھ بھی پرابلمز یہ ہوتی ہیں کہ گاڑی کو پارک کرنے کی جگہ نہیں مل رہی ہوتی. تو پھر اس وجہ سے یہ کہ اکثر میں خود ہی ان کو کہہ دیتی ہوں کہ آپ بیٹھیں گاڑی میں, تو چلیں میں پکڑ کے لے آتی ہوں. تو وہ یہ تھا, یہ کیا تھے, یہ حکے تھے میرا خیال, شیشہ, تو یہ بھی تھا ان کے پاس.
اس کا میرے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن جو ویسے میں ایک آپ کو چیز دکھا رہی ہوں، کیونکہ یہ حکا میرے دادا ابو پیتے ہوتے تھے اور مجھے اچھے لگ رہے تھے وہاں پہ پڑے ہوئے، اور مجھے یاد ہے جب دادا ابو جو تھے میرے وہ پیتے ہوتے تھے حکا، اور ہم لوگ جب چھوٹے تھے تو ہم وہ جو حکے کی نالی ہوتی ہے اسے گڑ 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 کر کے ان کا سارا پانی اوپر کر دیتے تھے، اور وہ ہمیں پہ ڈانٹ پڑتی تھی، وہ کہتے ہوتے تھے حکے کو ہاتھ کس نے لگایا ہے. تو وہ مجھے دیکھ کے حکے کی ان کی دادا ابو کی بھی یاد آ گئی. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور ان کی مغفرت کرے. تو ویورز یہ تھا پان. باقی سب نے تو کہا کہ ہم گھر جا کے کھائیں گے، اور میرا تو فیوریٹ ہے پان، اور میں کیسے رہ سکتی ہوں. میں نے تو اسی وقت پان کو اوپن کیا اور میں نے کہا نہیں، میں تو کھانے لگی ہوں، کہ مجھے دیکھا دیکھی ان لوگوں سے بھی نہیں رہا گیا، اور باقی بھی سارے کھانے لگ گئے. تو ویورز جہاں پہ اب ہم پہنچ گئے ہیں گھر، اور یہاں پہ یہ ایک چل رہا ہے بہت ہی اچھا سانگ. تو آپ اس کو انجوائے کریں، اور میں تھوڑی سی سانس لے لوں، پھر گھر جاتے ہیں تو شاپنگ کرتے ہیں. اس کو کیا سمجھانا، اس کو کیا سمجھانا، یاد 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 تیری نال نال رہنا، دل نے بار بار سوچا عذاب سہنا، یاد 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 تیری نال نال رہنا، دل نے بار بار سوچا عذاب سہنا. تو چلیں جی ویورز، اب ہم آ گئے ہیں گھر، اور میں دکھاتی ہوں آپ کو چیزیں، آپ کو شاپنگ. ویسے تو میں نے شاپ پہ ساتھ کے ساتھ آپ کو دکھاتی رہی ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی گئے. سب سے پہلے اسی شاپ پہ گئے تھے، یہ جہاں سے لیلن کے لیے سوٹ. تو ویورز یہ لیے تھے، اچھے سوٹ مل گئے. یہ 25 پاؤنڈ کا تھا لیلن کا سوٹ، آفر لگی ہوئی تھی. کچھ کی ہاف پرائس میں تھی اور کچھ کی 1/3 پہ تھی، یعنی کہ اگر 35 کا تھا تو وہ 25 میں بھی مل رہا تھا، اور اگر کوئی 50 کا تھا تو وہ بھی 25 میں یا 35 میں. تو یہ اسی طرح سے میں نے لیے تھے لیلن کے سوٹ نا. ان کے نیچے امبرائڈری ہوئی ہے، بہت اچھی امبرائڈری ان پہ ہوئی ہے. اور یہ سوٹ میں نے لیے 3، اور پھر ساتھ اس کے یہ تھی لی جولری، یہ لی تھی میچنگ سیٹ. یہ بھی تھا ایک، یہ پنک کلر کا تھا اسی طرح کا، اور ایک ایسے کا لیا تھا گرے کلر کا. یہ ہوتا ہے کہ کبھی جو میچنگ سیٹ پہنے ہوں تو یہ اچھے لگتے ہیں اس طرح کے. اور پھر یہ کہ بہت مہنگے بھی نہیں تھے. اور میری سسٹر نے بھی لیا تھا ایک سیٹ، اس نے بھی میرا خیال 2 سیٹ لیے تھے. تو اس طرح کے یہ کہ گرین کلر کا تھا یہ ایک سیٹ ساتھ، اور ایک گرے کلر میں تھا، اور ایک پنک کلر میں تھا، ایک میرون کلر میں تھا. 3 میں نے لیے ہیں اور 2 اس نے لیے تھے. 5 ہم نے خریدے تھے سیٹ. اور پھر سوٹ خریدے تھے، ایک اس نے سوٹ لیا اور 3 میں نے سوٹ لیے. اور پھر یہ میں نے جوڑے کے اندر لگانے کے لیے پنیں لی تھیں. یہ سستی تھیں، 1 پاؤنڈ کی تھیں، 1 پاؤنڈ کی 5 تھی. تو یہ اس طرح کے فلاورز اچھے لگتے ہیں وہ لگے ہوئے سر کو. اور ایک یہ والا سیٹ لیا تھا، اس کا تھوڑا سا ڈیزائن بھی مختلف تھا، یہ فروزی کلر میں تھا. پھر اس کے ساتھ جی یہ ایک میں نے لیا تھا لیلن کا، یہ بلیک کلر کا سوٹ، یہ جو میں آپ کہہ رہی تھی جس کے اوپر یہ گلیٹر سا لگا ہوا تھا. یہ بھی لیلن کا بہت پیارا سوٹ ہے یہ، بلکہ میں نے پہن کے بھی دیکھا. ریڈی میڈ ہے، جہاں پہ میں کپڑے اسٹچ نہیں کرواتی، میں ریڈی میڈ ہی خریدتی ہوں. تو وہ جو گھوٹنا تھا وہ نیچے گر گیا کمبل سے. تو یہ اس طرح کا. تو یہ پھر یہ سوٹ تھے سارے. اور پھر اس کے بعد یہ تھا جی بلینکٹ، جو میں نے آپ کو دکھا دیا. اس کی پرائس بھی میں نے آپ کو بتا دی. یہ وہ جو پاکستان میں جن کو کہتے ہیں ایرانی کمبل، تو یہ وہ تھا. سافٹ تھا، اس کا اسٹف بہت اچھا تھا. اور یہ کہ یہ وہ اس کے جس کی بوٹ سی ہوتی ہے نا نکلنے، وہ بھی نکلنے والا نہیں تھا. یہ تو سوٹ میں آپ کو دکھایا ہے شاید پہلے بھی. یہ مسٹرڈ کلر میں تھا. مسٹرڈ کلر بھی آج کل بہت ان ہے. اس کے اوپر اس طرح کی جو روز کے ہوتے ہیں فلاورز، ان کی امبرائڈری ہوئی تھی. تو یہ بھی خوبصورت تھا. اور یہ جو میں آپ کو بلینکٹ بتا رہی تھی یہ بھی اچھا تھا، بہت اچھا مل گیا. تو ویورز یہ تھا گھوٹنا. ایک میں نے گھوٹنا لینا تھا جو کیا ہے 2 کے 3 پاؤنڈ کا، اور وہ بھی وہاں پہ میں نے دیکھا نہیں، تو ایک سائڈ پہ تھوڑا سا خراب ہوا تھا. یہ شاید آپ کو نظر آ رہا ہو، اس کی وجہ جس کو کہتے ہیں نا وہ تھوڑی سی لکڑی اس کی وہاں سے بھر گئی ہوئی ہے. تو یہ پھر اس کے بعد تو جب گھر آ کے چیزیں دیکھی تو میرے ہسبینڈ کہتے کوٹنا لین گئی سی تے وہ بھی نہیں صحیح لے کے آئی، وہ بھی خراب ہے پوریا ہوا ایک سائڈ تو لکڑی. تو یہ کہ
पाउंड की शॉपिंग होगी हमारी, 300 पाउंड की। तो मुझे कहते घर से तो तुम ये कह के गई थी कि झाड़ू लेना है और वो घोटना लेना है। तो पता नहीं वहाँ जाके बहरहाल चीज़ें याद आ जाती हैं। और मेरे हस्बैंड को तो लगता है कि जो खाने पीने की चीज़ें हैं, दूध दही अंडे ब्रेड, वही ज़िंदगी की ज़रूरियात हैं, बाकी वो चीज़ों को शायद इतना नहीं करते ज़रूरी समझते। चीज़ें तो ज़ाहिर है जॉब तो वही करते हैं, ख़रीद के तो उन्होंने ही देनी होती हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत व सलामती वाली ज़िंदगी दे और रिज़्क़ में बरकत डाले, जो हमारी ख्वाहिशें पूरी करते हैं, जो हमारी चीज़ें ख़रीद के देते हैं, हमारे साथ गए बाज़ार में फिरते रहे। हालांकि मर्दों के लिए मुश्किल होता है बाज़ारों में फिरना। फिर छोटे बच्चे जो हैं मेरे दोनों, उनको भी बीच में उन्होंने कुछ टाइम के लिए रखा क्योंकि मैं वीडियो बना रही थी साथ साथ। तो ये मैं पायल थी आपको दिखाई, ये पायल ख़रीदी थी मैंने अपने लिए। और ये जो टेबल क्लॉथ है ये मैंने लिया था, ये भी वहाँ से टूटी की निस्बत सस्ता मिल गया था। और इसके ऊपर एक और होता है वो जो सी थ्रू होता है ना, वो मैं डाल देती होती हूँ ताकि ये ख़राब ना हो। लेकिन ये 6 महीने साल चल जाता है बहरहाल, अगर बच्चे इसको कैंची वगैरह से कट ना लगा दें। तो व्यूअर्स ये फिर एक मैंने ली थी बास्केट। ये वो जहाँ पे मैं आपको बता रही थी कि बेड शीटें हैं ये 7 पीसेस वाली। तो उनके पास किचन की भी थी चीज़ें, और किचन की वो कहते हैं कि हमारे पास जगह कम है और हम लोग किचन की जो चीज़ें हैं, जहाँ से कर्टन लिया था किचन का, तो वो कह रहे थे कि हम इसको बंद करने लगे हैं। तो ये कि सस्ता था, ये 20 पाउंड का था। ये बहुत अच्छी बास्केट है और ये मुझे मिल गई 12 पाउंड में। तो उसके बाद ये कि ये घर आके जब मैंने इसको वो जोड़ा, और ये इसमें काफ़ी खुली सी स्पेस है और इसमें लहसुन और अदरक और प्याज और आलू इस तरह की चीज़ें रखने के लिए बहुत अच्छी थी ये। और फिर ये जी थी बाकी चीज़ें। तो व्यूअर्स तकरीबन चीज़ें तो मैंने आपको सब ही दिखा दी हैं, और मेरा ख्याल वो बेड शीट जो रह गई है वो मैंने अभी आपको नहीं दिखाई। ये व्यूअर्स कर्टन था जो किचन का मैं आपको बता रही थी, वहाँ पे शॉप पे उस वक्त मैं बातें कर रही थी आपसे। तो ये किचन का कर्टन भी बड़ा अच्छा खूबसूरत है। ये मैं जब लगाऊंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी। ये डिज़ाइनिंग वाला बना हुआ है, इसके सेंटर में आप और साथ इसके वो रेलिंग सी भी थी, हाफ इधर को काट दें हाफ इधर को काट दें, तो इस तरह का डिज़ाइन बना हुआ था। बहरहाल ये कि मैं तो कर्टन आगे ही रखती हूँ क्योंकि बाहर से नज़र आता है तो इस वजह से, लेकिन ये कि वो है खूबसूरत। तो व्यूअर्स ये झाड़ू है, ये भी लिया 2 पाउंड का। तो ये थी जी आज की सारी शॉपिंग। ये 2 चीज़ें मैंने लेने के लिए गई थी और फिर साथ इतनी ढेर सारी चीज़ें भी ख़रीद ली। तो इस वजह से बहरहाल ये कि एंजॉय किया, आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा अल्हम्दुलिल्लाह। ये व्यूअर्स मैं आपको बता रही थी, ये वो वाली बेड शीट है जो जिस तरह का ब्लैंकेट होता है इस तरह के स्टफ़ में ये थी। वो क्या होता है उसको क्या कहते हैं, वेलवेट की थी। और फिर ये मैंने खोल के इसको बेड पे डाल के भी देखा। मुझे घर आके इस बात का अफसोस हुआ कि मैंने ये तो देखा ही नहीं, क्योंकि मेरा बेड जो है वो किंग साइज़ का है। तो वहाँ नहीं पूछा कि ये किंग साइज़ की बेड शीट या वो नॉर्मल साइज़ है डबल। तो फिर ये कि बैरल डाली तो अच्छी थी और पूरी शुक्र खुदा का पूरी आ गई। तो व्यूज़ चलें ठीक है, आज का ये मेरा व्लॉग। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, व्लॉग पसंद आया हो, तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।